बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक हिंदू नौजवान ने इंतहाई मुश्किल सवाल पूछा था। ये एक ऐसा सवाल है जिसे कोई भी आम मुसलमान जो दीन इस्लाम का बहुत ज्यादा इल्म भी रखता हो, उसके पास भी इसका जवाब नहीं होगा। इस हिंदू ने अपने सवाल में ही कुरान पाक की नाजिल होने वाली पहली आयत को गलत साबित कर दिया था। डॉक्टर जाकिर नाइक और इस नौजवान हिंदू के दरमियान होने वाली अंग्रेजी जबान में ये गुफ्तगू इंतहाई अहम है। टीम हम कदम इसका उर्दू तर्जुमा आपके लिए पेश कर रही है। आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि पूछने वाले ने क्या पूछा। I just have another question. The first verse that was revealed to Prophet Muhammad, peace be upon him, was Ikra Bismika, yeah? Read in the name of your Lord who created. Now the question is, if the angel Gabriel said to Prophet Muhammad, peace be upon him, that read in the name of your Lord. इस लड़के ने कहा था कि कुरान पाक की नाजिल होने वाली पहली आयत जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर आए तो पहला लफ्ज कहा गया इकरा, जिसके मानी है पढ़। बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, उस परवरदिगार के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। अब यहाँ पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि पढ़ें। पढ़ने के लिए कुछ भी लिखा हुआ होना चाहिए, लेकिन ये बात तो हम सब जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के दौरान कुरान पाक तो लिखा ही नहीं गया था, और चूंकि अल्लाह को मालूम भी था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना लिखना नहीं जानते, तो अल्लाह ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कुछ लिखा हुआ देकर ही क्यों भेजा? और अगर वो लिखा हुआ नहीं था तो फिर ये क्यों कहा गया पढ़? पढ़ने को तो तभी कहा जा सकता है जब कुछ लिख कर दिया जाए। यूं कुरान पाक की नाजिल होने वाली पहली आयत ही गलत साबित हो जाती है। इस लड़के का सवाल दिमाग को झंझोड़ने वाला और किसी भी शख्स को कंफ्यूज कर देने वाला था। डॉक्टर जाकिर नाइक भी बहुत गौर से और संजीदगी के साथ इस लड़के को देख रहे थे और सवाल को सुन रहे थे। And he was asking Prophet Muhammad to, peace be upon him, to recite after him, yeah? But the answer of the Prophet, peace be upon him, was, I cannot read, right? Now, that shows that the angel was actually showing him something which was written, because if he was just repeating, if the angel was just saying something and was just asking the prophet to just recite after him, it doesn't require the prophet to know how to read or write. इस हिंदू लड़के ने अपने इंतहाई मुश्किल सवाल और इल्जाम को मुकम्मल करते हुए कहा था कि अगर अरबी की आयत का तर्जुमा देखा जाए इकरा लफ्ज का, तो कहा जा रहा है पढ़ो, और पढ़ा तो लिखे हुए से जाता है, जबकि कुरान पाक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात मुबारका के दौरान हुफ्फाज़े कराम और सहाबी याद फरमाते थे, लिखा तो गया ही नहीं था। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, इस पर आप क्या बताएंगे? ये सब कैसे हो गया? It was actually something written that the angel was wanting the prophet to read, and hence his reply was that I can't read. Yeah, so but we know that the Quran was not written, it was later that it was compiled into a form of a book, but the first sentence kind of suggests that there was something written at the first place. So what do you suggest in this? That was the question. बिलाशुबा डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए भी इस सवाल का जवाब देना एक बड़े चैलेंज से कम नहीं था, मगर डॉक्टर जाकिर नाइक इस सवाल के मुकम्मल होने से पहले ही अपनी कुर्सी छोड़कर माइक्रोफोन के सामने आकर इंतहाई पुरएतमाद अंदाज से खड़े हो गए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल को मुख्तसर दोहराया और कहा कि हमारे ये भाई ये कह रहे हैं कि जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा पढ़ो, तो ये भाई ये समझ रहे हैं कि कुछ लिखा हुआ दिखाया गया, जबकि उस दौर में तो ना कलम था, ना कुछ और था, ना ही कुरान पाक लिखा गया था। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जरूरी नहीं है कि किसी लिखे हुए को ही कहा जाए कि पढ़ो। वैसे डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक जुमले में ही इस लड़के के सारे सवाल को दलील के साथ पलट कर रख दिया था और फिर एक शानदार मिसाल भी दी जिससे सभी को ये बात समझ आ जाती है। Ikra, the prophet said, "Ma ana biqari, I am not learned, I cannot read." So he is assuming that means something written was shown. It's not a must. For example, डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं पहली मिसाल देते हुए आपको बताना चाहता हूं कि मिसाल देता हूं, अगर यहाँ पर जो लोग बैठे हैं इनमें से मैं किसी एक शख्स को कहता हूं पढ़ो, अब लाजमी नहीं है कि उसको मैं जब पढ़ने का कह रहा हूं तो मैं उसे कुछ साथ में लिखा हुआ दिखा भी रहा हूंगा। ऐसा हो भी सकता है कि कुछ लिखा हुआ दिखा रहा हूं, और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ उसे पहले से याद करवाई गई चीज पढ़ने को कहा जा रहा हो, या फिर ये कहा जा रहा हो जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ही मेरे अल्फाज को दोहराते हुए पढ़ो। जैसे कि डॉक्टर जाकिर नाइक अक्सर गैर मुस्लिमों को इस्लाम कबूल करवाते वक्त कलिमा पढ़ाते हैं,
ڈاکٹر ذاکر نائک نے لوگوں کو سمجھانے کے لیے اپنی باڈی لینگویج سے مکمل اداکاری کرتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی بھی شخص جب اسے کہا جائے کہ پڑھ تو وہ آگے سے فوراً سے کہے گا ارے میں کیا پڑھوں مجھے دکھاؤ، او اچھا یہ لکھا ہوا ہے یہ پڑھنا ہے میں پڑھ دیتا ہوں، یا میں یہ نہیں پڑھ سکتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک اور مثال دی اور کہا کہ اگر کوئی شخص مجھے آ کر کہتا ہے کہ جاپانی زبان پڑھ کے دکھاؤ تو میں سیدھا سا کہہ دوں گا بھائی مجھے جاپانی زبان نہیں آتی، میں یہ نہیں کہوں گا اچھا لاؤ دکھاؤ کہاں لکھی ہے، لکھا ہوا دکھاؤ۔ لہٰذا لازمی نہیں ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہلی آیت جب لے کر آئے تو وہ باقاعدہ طور پر لکھی ہوئی تھی، ہو بھی سکتا ہے لکھی ہو اور مکمل طور پر امکان ہے کہ وہ نہیں لکھی ہوئی تھی، صرف وحی کے ذریعے اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھا دیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ الفاظ سنیے اور اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس دلیل سے یہ سوال پوچھنے والا لڑکا اور یہ ہال کس حد تک مطمئن ہوا۔ If there's a person here, even if I tell him that read, even if I don't show him something, he will say that I'm illiterate or I cannot read. It's not necessary I have to show him something. Fine? It may be, it may not be. It's not a must. When I'm asking someone to do something, that I have to show something. I can just say, why don't you read? It's not must that I should show him something. So a person who cannot read may voluntarily come and say that I cannot read. It's not necessary to tell you, okay, show me what to read. Oh, this thing. No, this thing I can't read. So even if you don't show me when I cannot read, so what is the use of you showing me that thing? If someone tells me read Japanese, I'll say I cannot read. I'll not say, okay, where is it? Show me where is Japanese. If you tell me, brother Zaki, read Japanese, I'll say, what to read? Show me Japanese. ڈاکٹر ذاکر نائک نے جاپانی زبان سے متعلق اور دیگر کچھ مثالیں دینے کے بعد اس لڑکے کی جانب دیکھا جو کہ پہلے سے مسکرا رہا تھا اور سوال پوچھنے کے بعد سے پورا ہال بھی مسکرا رہا تھا اور یہ لڑکا ہاں میں سر ہلا رہا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی جانب سے اس کے بعد یہ پوچھا گیا اس لڑکے سے کہ آپ کو میری بات سمجھ آئی ہے نا جو مثال میں دے کر سمجھانا چاہ رہا ہوں؟ اس لڑکے نے ہاں میں سر ہلایا اور خود ہی تالیاں بجانے لگا اور اس کے ساتھ ہی پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا، جس سے یہ واضح ہوا کہ سب کو ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ یہ لڑکا جو دلیل اپنی جانب سے نکال کر لایا تھا اور قرآن پاک کی نازل ہونے والی پہلی آیت کو ہی جھٹلانے کی کوشش کر رہا تھا، ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسے چند منٹ میں چند جملوں میں سمجھاتے ہوئے انتہائی خوبصورتی کے ساتھ رد کر دیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس شاندار جواب پر یہ ہندو لڑکا کس حد تک مطمئن ہوا، ذرا یہ مناظر دیکھیے۔ Japanese. I say I cannot read Japanese. Correct? Do you get it? یوں ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکے کا اتنا مشکل سوال 1 منٹ میں جواب دے کر خوبصورت طریقے سے حل کر دیا۔ دوستو، ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے جاننا چاہتی ہے اور آپ کی رائے جاننا چاہتی ہے، آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کی اس شاندار ذہانت اور حاضر دماغی پر انہیں کیا کہیں گے؟ بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے جہاں ڈاکٹر ذاکر نائک کو دین اسلام کا ایک بہت بڑا مبلغ بنا کر ان سے انتہائی نیک کام لیا ہے، وہیں اللہ نے انہیں بے شمار ذہانت سے بھی نوازا ہے۔ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کے لیے کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ ضرور اظہار کیجیے۔ یاد رکھیے دوستو، اس دنیا میں آپ سے بنا کسی لالچ کے محبت کرنے والے 2 ہی انسان آپ کے والد اور آپ کی والدہ ہیں۔ ان کا احترام کیجیے، ان سے بہت محبت کیجیے، نماز قائم کیجیے۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ایسی ہی مزید معلوماتی ویڈیوز جن میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا پیغام ہو، ان کا اردو ترجمہ آپ تک پہنچتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔